बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू पावर एंड पॉलिटिक्स। मैं आप सबकी टीचर और आप सबकी दोस्त आंसर सलीम हूँ और आज एक नए लेक्चर, एक नए टॉपिक के साथ और एक नई एनर्जी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। लास्ट लेक्चर जो हमने कवर किया था वो जो है जो वेरियस अप्रोचेज़ हैं टू स्टडी ऑफ फॉरेन पॉलिसी से रिलेटेड, उनके बारे में हमने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पढ़ा था और मैंने सिर्फ आपको जो अप्रोचेज़ के नाम थे वो बताए थे। और आज हम वन बाय वन जो है इस तरह से आगे लेक्चर में जो है वो कवर करेंगे इसकी अप्रोचेज़ को। तो जो आज अप्रोच के बारे में हम पढ़ेंगे वो है ट्रेडिशनल अप्रोच। इससे पहले कि आज का लेक्चर हम जो है वो शुरू करें, मैं थोड़ा सा आपको पिछला जो लेक्चर है वो रिवाइज़ करा देती हूँ कि हमने इंट्रोडक्शन में क्या कवर किया था। तो बेसिकली हमने फॉरेन पॉलिसी का इंट्रोडक्शन कवर किया था। तो हमने देखा था कि फॉरेन पॉलिसी जो है वो बेसिकली है क्या, या इसकी टर्म को समझने के लिए हम जो है वो कुछ देखते हैं कि ये हमें क्या बता रहे हैं कि फॉरेन पॉलिसी जो है वो एक ऑफिशियल एक्टिविटी है जो फॉर्मुलेट की जाती है, यानी बनाई जाती है और इम्प्लीमेंट की जाती है बाय अथॉरिटाइज एजेंट्स ऑफ सोवरेन स्टेट। ऐसे एजेंट्स जिनके पास अथॉरिटी है फॉरेन पॉलिसी को फॉर्मुलेट करने की, यानी उसे बनाने की और उसे इम्प्लीमेंट करने की। और ये अथॉरिटाइज एजेंट्स कौन होंगे? ये स्टेट एक्टर्स होंगे या गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होंगे जो स्टेट के अंदर बैठ के जो है वो स्टेट को रन कर रहे होंगे। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स या स्टेट एक्टर्स या अथॉरिटाइज एजेंट्स हम उन्हीं को ही बोलते हैं। तो उनके पास ये अथॉरिटी होगी कि वो फॉरेन पॉलिसी को बनाएंगे भी सही और उसको इम्प्लीमेंट भी करेंगे थ्रू प्लान, कमिटमेंट्स, एक्शंस और मुख्तलिफ तरीक़ों के साथ। और हमने ये भी देखा कि ये एक ब्रिज का काम करती है नेशन स्टेट और इंटरनेशनल एनवायरनमेंट के दरमियान, यानी कि ये दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स के दरमियान रिलेशन बिल्ड करने का भी एक अहम किरदार अदा करती है, क्योंकि ये ब्रिज के तौर पे काम करती है। फिर हमने इसकी जो है वो टाइप्स के नाम देखे थे, जिसमें मैंने आपको 5 टाइप्स का बताया था, जिसको हम जो है वो अब पढ़ेंगे आज। और सबसे पहली जो टाइप थी वो थी ट्रेडिशनल अप्रोच। अब इसके नाम से ही ज़ाहिर है, ट्रेडिशनल यानी रिवायती। तो रिवायती तरीके से ये अप्रोच जो है वो लाई गई, और ये कब लाई गई ये हम देखते हैं, और इसका क्या इम्पैक्ट पड़ा फॉरेन पॉलिसी के ऊपर उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो ट्रेडिशनल अप्रोच केम इनटू एग्जिस्टेंस इमीडिएटली आफ्टर द सेकेंड वर्ल्ड वार। स्टूडेंट्स, हम जानते हैं कि दुनिया में दो बड़ी जंगें हुई हैं, एक फ़र्स्ट वर्ल्ड वार और एक सेकेंड वर्ल्ड वार, और इन दोनों ही जंगों में बहुत ज़्यादा डिज़ास्टर हुआ है दुनिया के अंदर, और बहुत ही मिलियंस ऑफ पीपल जो है वो मर गए थे, और बहुत से जो सिविलियंस थे वो भी मर गए थे, और साथ में जो आर्मी मिलियंस थे वो भी मिलियंस में थे, उनकी भी जो है वो भी किल्ड हो गए थे इन दो वार्स के अंदर। तो ये बेसिक दो बड़ी ग्रेट वॉर्स हैं जो दुनिया में अब तक हो चुकी हैं। तो जो ट्रेडिशनल अप्रोच है ये फ़ौरन ही सेकेंड वर्ल्ड वार के होने के बाद फ़ौरन ही ये जो अप्रोच थी इसको जो है वो लाया गया या इंट्रोड्यूस करवाया किया गया। और इसमें हम देखते हैं कि जो टू मेजर स्कूल ऑफ थॉट्स थे उनको जो है वो इस अप्रोच को, यानी ट्रेडिशनल अप्रोच को, टू मेजर स्कूल ऑफ थॉट्स के अंदर डिवाइड किया गया। नंबर 1 इज़ आइडियलिज़म एंड नंबर 2 इज़ रियलिज़म। और इनका दोनों जो ये थ्योरीज़ थी, या आइडियलिज़म और रियलिज़म का जो कॉन्सेप्ट था, वो उनका कॉमन और सेंट्रल पॉइंट जो था वो फोकस कर रहा था ह्यूमन नेचर के ऊपर, और ह्यूमन नेचर ऑफ इंटरनेशनल सिस्टम, यानी कि वो एक तो ह्यूमन नेचर के ऊपर फोकस कर रहे थे कि इंसान किस तरह से एक्ट करता है, और दूसरा ये कि वो ये भी देख रहे थे कि इंसान जो है इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर उसके नेचर किस तरह काम करता है। तो इनका मेन फोकस दोनों अप्रोचेज़ का, आइडियलिज़म और रियलिज़म का मेन फोकस ही यही था, ह्यूमन नेचर को समझना। तो सबसे पहले हम जो है वो आइडियलिज़म को थोड़ा सा डिटेल से देख लेते हैं कि आइडियलिज़म एक्चुअल में है क्या। जैसे कि आइडियलिज़म मतलब नाम से ही ज़ाहिर है कि आइडियलाइज़ करना, चीज़ों को आइडियल तरीके से देखना, आइडियल नज़रिए से देखना। लेकिन हम इसको थोड़ा सा डिटेल से अपने बुक से पढ़ते हैं। अकॉर्डिंग टू ट्रेडिशनल अप्रोच के मुताबिक डिटर्मिनेंट्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी आर टू बी फाउंड इन द नेचर ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम। वो कहता है कि जो फॉरेन पॉलिसी के डिटर्मिनेंट्स हैं या फॉरेन पॉलिसी के जो एम हैं, वो जो इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम की नेचर को समझना ही असल में फॉरेन पॉलिसी का डिटर्मिनेंट है। थोड़ा सा सादा अल्फाज में समझाऊंगी कि जो फॉरेन पॉलिसी का बेसिक एम है वो इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम को समझना,
बेसिक एम ही इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम की नेचर को और उसके काम के तरीके को समझना ही जो है वो फॉरेन पॉलिसी है। तो जो आइडियलिस्ट थे उस वक्त के, उनके हिसाब से या उनके ओपिनियन में जो कॉन्फ्लिक्ट है या जो टेंशन है वो ह्यूमन नेचर नहीं है, यानी ह्यूमंस की नेचर के अंदर कॉन्फ्लिक्ट या टेंशन नहीं पाया जाता। वो कह रहे हैं कि जो ह्यूमन होते हैं वो तो शुरू से ही जो है वो पीस लविंग है, वो जो है वो लड़ाई झगड़ा करना ही नहीं चाहते, वो तो पीस चाहते हैं, अमन चाहते हैं। ये कुछ ऐसे पॉलिटिकल और सोशल जो है वो हालात होते हैं या मैकेनिज़्म होते हैं जो उनको लड़ाई में, वॉर में या कॉन्फ्लिक्ट के अंदर इंगेज कर देते हैं। जबकि जो ह्यूमन नेचर बेसिकली है एसेंशियली वो एक पीस लविंग है, वो कॉन्फ्लिक्ट नहीं करना चाहती। कुछ हालात ऐसे पैदा हो जाते हैं जिसमें पॉलिटिकल और सोशल जो है वो ऐसे इन्वायरमेंट पैदा हो जाता है जिसमें ह्यूमन नेचर जो है वो कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करती है एक दूसरे के साथ। उसके बाद वो कहते हैं कि इसके बचाव के लिए इन ऑर्डर टू प्रिवेंट द कॉन्फ्लिक्ट एंड वार्स मैकेनिज्म एंड इंस्टीट्यूट शुड बी बिल्ड विद इन द इंटरनेशनल सोसाइटी। वो कहते हैं कि ह्यूमन नेचर बेसिकली है तो पीस लविंग, लेकिन कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो पॉलिटिकल और सोशल फैक्टर होते हैं जो उनके दरमियान झगड़ा पैदा कर देते हैं। तो वो कहते हैं फिर अगर झगड़ा हो जाए, कॉन्फ्लिक्ट आ जाए ह्यूमन नेचर के दरमियान, तो फिर उसको हम हल कैसे कर सकते हैं, उससे प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, यानी उससे हम बचाव कैसे कर सकते हैं। तो वो बता रहे हैं कि एक ऐसा मैकेनिज्म या एक ऐसे इंस्टीट्यूट हमें बनाने चाहिए जो कि इंटरनेशनल सोसाइटी के अंदर हों और वो इन कॉन्फ्लिक्ट से डील करें और उनके सोल्यूशन निकालें। उसके बाद है कि जो एक्टिविटीज़ जो डायरेक्ट की जाएंगी और इस्टेब्लिश की जाएंगी जैसे कि इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर, वो प्रिज्यूम की जाएंगी एक्सप्लेनेशन ऑफ फॉरेन पॉलिसी, यानी कि जो ऐसे इंस्टीट्यूशन जो इंटरनेशनल सिस्टम या इंटरनेशनल इन्वायरमेंट के अंदर, फॉरेन इन्वायरमेंट के अंदर जो है वो इस्टेब्लिश किए जाएंगे पीस कायम करने के लिए या पीस कीपिंग के लिए, वो फॉरेन पॉलिसी को भी एक्सप्लेन करेंगे। आइडियलिज्म का जो कंसेप्ट है उसको मैं ओवरऑल थोड़ा सा आपको समझा देती हूँ कि वो कह रहे थे कि जो सबसे पहले तो उन्होंने बताया कि जो फॉरेन पॉलिसी का एम है वो बेसिकली जो इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम है उसको समझना ही उसका बेसिक एम है। उसके बाद आइडियलिस्ट जो थे उस दौर के या पॉलिटिकल आइडियलिस्ट जो थे, उनके हिसाब से जो ह्यूमन नेचर है वो जो है वो कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट नहीं करती, वो टेंशन क्रिएट नहीं करती, वो पीसफुल तरीके से रहना चाहती है। लेकिन कुछ ऐसे पॉलिटिकल और सोशल जो है वो हालात ऐसे हो जाते हैं या मैकेनिज़्म ऐसे हो जाते हैं जिसकी वजह से उनके दरमियान जो है वो कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाता है। और जब कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाता है तो वो कहते हैं इसका तरीका क्या है, यानी उससे प्रिवेंट कैसे किया जाए, उससे बचाव कैसे किया जाए। तो हमें इस तरह के मैकेनिज़्म यानी निज़ाम लाने चाहिए या ऐसे इंस्टीट्यूशन बनाने चाहिए जो इंटरनेशनल सोसाइटी के अंदर काम करें और उन कॉन्फ्लिक्ट्स को जो है वो रिज़ॉल्व करें और इनका सॉल्यूशन निकालें। नंबर 2 है रियलिज्म। हमने देखा कि इसके ट्रेडिशनल अप्रोच के 2 बेसिक या 2 मेजर स्कूल ऑफ थॉट है। नंबर 1 है आइडियलिज्म जिसको हमने अभी डिस्कस किया, नंबर 2 है रियलिज्म। तो रियलिज्म के नाम से ही वाकिफ़ है रियलिस्ट, यानी कि हकीकत पसंदी, हकीकत के बारे में इसमें बताया गया होगा हमें। इसको हम पढ़ते हैं कि रियलिज्म ऑलवेज बीन आइडेंटिफाइड विद ट्रेडिशनलिज्म इन इंटरनेशनल रिलेशन। वो कहते हैं कि हमें हर दफ़ा ये रियलिज्म को समझने के लिए या उसको आइडेंटिफाई करने के लिए ट्रेडिशनलिज्म को देखना पड़ता है इंटरनेशनल रिलेशन के अंदर। According to realist, politics is governed by objective laws that have their own roots in human nature. वो कहते हैं कि जो रियलिस्टिक अप्रोच को मानने वाले हैं या जो रियलिस्ट हैं या जो रियलिस्टिक पॉलिटिकल थिंकर्स हैं, उनके हिसाब से जो पॉलिटिक्स है वो गवर्न की जाती है ऑब्जेक्टिव लॉज के अंदर, यानी ऐसे लॉज जिनके अंदर कोई पर्पस होता है, जिनकी रूट्स जो हैं वो ह्यूमन नेचर के अंदर पहले ही पाई जाती हैं। ऐसे ऑब्जेक्टिव लॉज जो गवर्नमेंट के थ्रू गवर्न किए जाते हैं, उनकी रूट्स जो हैं वो ह्यूमन नेचर के अंदर ही पाए जाते हैं। तो जो सेंट्रल बिलीफ है इस अप्रोच का वो है स्ट्रक्चरल कंडीशन और इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिस्टम जो कि मेड करता है या बनाया जाता है सोवरन स्टेट के अंदर। और ये इनार्की भी है जस्ट लाइक सेल्फ इंटरेस्टेड इंडिविजुअल, यानी कि वो इंडिविजुअल जो सिर्फ अपने सेल्फ इंटरेस्ट को परस्यू करना चाहते हैं, जैसे कि sovereign state pursue their national interest in an endless power of maximize their power since interest is defined in term of power। यानी वो कहते हैं कि जैसे कि एक इंडिविजुअल जो है वो अपनी पावर के बारे में सोचता है, इसी तरह से स्टेट्स भी जो है वो अपनी ही पावर या नेशनल इंटरेस्ट को परस्यू करने का सोचते हैं और वो एंडलेस पावर के बारे में सोचते हैं, यानी ना ख़त्म होने वाली पावर के बारे में। और वो चाहते हैं कि हम अपनी पावर्स को मज़ीद जो है वो मैक्सिमाइज़ करते रहें, पहले से ज़्यादा बढ़ाते रहें। और हर नेशन का और हर स्टेट का जो है ना वो यही कोशिश होता है कि वो अपनी पावर को ज़्यादा से ज़्यादा इन्हेंस करे, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाए।
تو اس جو اپروچ ہے، اکارڈنگ ٹو دس اپروچ میکس ایکسپلسٹ assumption about the foreign policy of state. یہ ہمیں واضح طور پہ جو ہے وہ فورن پالیسی کو سمجھنے کے لیے ایک ایکسپلینیشن دیتی ہے، کیونکہ یہ آئیڈیلزم کی بات کرتی ہے، اور آئیڈیلسٹ جو ہوتے ہیں وہ ادھر ادھر کی بات نہیں کرتے، وہ ریل چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں دنیا میں انہی چیزوں کی بات کرتے ہیں. اور وہ اسی لیے اگزامپل بھی دے رہا ہے کہ جیسے ایک انڈیویجول اپنی پاور کو بڑھانا چاہتا ہے، ایک اپنے سیلف انٹرسٹ کو پرسیو کرنا چاہتا ہے، اسی طرح سے اسٹیٹس بھی اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پرسیو کرنے کے لیے ایک اینڈلیس پروسیس میں لگ جاتی ہیں، جس میں وہ زیادہ سے زیادہ اپنی پاورز کو بڑھانا چاہتی ہیں، اور ایک ایسی دوڑ میں شامل ہو جاتی ہیں جس میں وہ ایک دوسرے سے کوشش کرتی ہیں کہ وہ اپنی پاور کو انہینس کر سکے، مور پاورفل ہو سکے، اور دوسروں کے اوپر جو ہے وہ ڈومینیٹ کر سکیں. اس کے بعد کچھ اس نے پوائنٹس دیے ہیں جس سے ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں. فرسٹ آف آل اٹ از دا اسٹیٹ ناٹ ادر اینٹی دیٹ کوڈ کنڈکٹ فارن پالیسی. وہ کہتے ہیں کہ صرف اسٹیٹ ہی فارن پالیسی کو کنڈکٹ کر سکتی ہے، کوئی اور ادارہ یا کوئی اور اینٹی جو گورنمنٹ کی ہے وہ اسے کنڈکٹ نہیں کر سکتی، صرف اسٹیٹ ہی فارن پالیسی کو کنڈکٹ کر سکتی ہے. جو سوورن اسٹیٹس ہیں جن کا پرائم ایکٹر یا جو خود مختار جو ہے ادارہ انٹرنیشنل پولیٹیکل سسٹم کے اندر، وہی ہی فارن پالیسی کو جو ہے وہ کنڈکٹ کرے گا. نمبر 2 ہے ریئلسٹ assume that state اور گورنمنٹ are unitary entities. وہ کہتے ہیں کہ ریئلسٹک جو اپروچ پہ یقین رکھنے والے ہیں جو ریئلزم یا ریئلسٹک اسکول آف تھاٹ کو ماننے والے ہیں، ان کا یہ ایمان ہے یا ان کا یہ یقین ہے کہ جو اسٹیٹ اور گورنمنٹ ہے وہ ایک ہی باڈی ہیں، یعنی وہ یونیٹری اس پہ کام کرتی ہیں، جس میں انڈیویجولز شامل ہیں. اسٹیٹ کے جو ہے وہ کچھ آبجیکٹیوز ہیں جن کے اوپر وہ کام کرتی ہے، اور ان کے کچھ پرپز ہیں جن کے اوپر وہ پرپز فلی اکارڈنگ ٹو دیئر انٹرسٹ وہ جو ہے اپنے جو آبجیکٹیوز ہوتے ہیں ان کو پرسو کرتے ہیں. اس کے بعد مزید وہ ہمیں ریئلسٹک اپروچ کو سمجھاتے ہوئے کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو ریئلسٹک اپروچ ہے یا ریئلسٹک کنسیپشن آف اسٹیٹ ہے فارن پالیسی کا، وہ بیسڈ کرتا ہے ریشنل ایکٹرز کے اوپر. اب ریشنل کا کیا مطلب ہے؟ بیسڈ آن ریزن اور لاجک، یعنی ایسی بات جو کسی ریزن یا کسی لاجک کے اوپر بیس کرتی ہو اس کو ہم ریشنل تھنکنگ کہیں گے یا ریشنل ایکٹر کہیں گے. تو جو کنسیپٹ ہے اسٹیٹ کا یا فارن پالیسی کا، وہ بیسڈ ہی ریشنل ایکٹر کے طور اوپر کرتا ہے. Therefore do not hyperbolically but deliberately foreign policy action is the product of rational behavior and a kind of calculation. وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جان بوجھ کر ہی صحیح لیکن فارن پالیسی جو ہے وہ ریشنل بیہیویئر کا ہی بائی پروڈکٹ ہے، یعنی کہ ریشنل بیہیویئر کے نتیجے میں جو چیز بن کر سامنے آتی ہے اس کو ہم فارن پالیسی کہتے ہیں، جو کہ جس کا مقصد کیا ہے؟ میکسیمائز دا بینیفٹس، یعنی زیادہ سے زیادہ اپنے فوائد کو بڑھانا. To pursue rational foreign policy, there is a proportion between rational interest and power of state. وہ کہتے ہیں کہ ایک پروپورشن ہے جو پاور آف اسٹیٹ اور ریشنل انٹرسٹ کے درمیان جو ہے وہ پروپورشن کا کام کرتا ہے. ان انٹرنیشنل ریلیشن پاور بیکم ڈرائیونگ فورس ٹو پروموٹ دا نیشنل انٹرسٹ. وہ کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل سسٹم کے اندر جو پاور ہے وہ ڈرائیونگ فورس کا کام کرتی ہے نیشنل انٹرسٹ کو چلاتے ہوئے. تو جو اسٹیٹس جو ہے وہ زیادہ پاورفل ہوں گی یا جو اسٹیٹس اپنی پاورز کو زیادہ سے زیادہ میکسیمائز کرنے میں کامیاب رہیں گی، ان کا انفلوئنس انٹرنیشنل سسٹم کے اندر زیادہ ہوگا، وہ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو زیادہ جو ہے وہ سیکیور کر سکیں گی، وہ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پرسیو اچھے طریقے سے کر سکیں گی، کیونکہ جو ان کی جو انٹرنیشنل ریلیشن کے اندر جو ان کی امیج ہے وہ ان کی پاورز کے اوپر ہی بیس کرے گا، اور جتنی ان کی پاور ہوگی ان کے پاس اتنی ہی ڈرائیونگ فورس ہوگی اپنے نیشنل انٹرسٹ کو چلانے کے لیے. This means that foreign policy is nothing but a struggle of power between states. وہ کہتے ہیں کہ فورن پالیسی کچھ بھی نہیں ہے اگر اس کے درمیان struggle of power کو ہٹا دیا جائے، یعنی کہ یہ ساری گیم جو ہے، یہ ساری جو struggle ہے وہ ہے ہی پاور کی بٹوین اسٹیٹس، یعنی ہر اسٹیٹ چاہتی ہے کہ وہ اپنی پاور کو زیادہ سے زیادہ میکسیمائز کرے، اس کو بڑھائے، اپنا انفلوئنس بڑھائے تاکہ وہ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو زیادہ سے زیادہ پرسو کر سکے، اس کے پاس ایک اتھارٹی آ جائے ایک طرح سے، یا اس کے پاس ایک ڈومیننٹ پاور آ جائے تاکہ وہ دوسروں کے اوپر ڈومینیٹ کر سکیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم جو اسٹرگل آف پاور ہے اس کو ہم نکال دیتے ہیں فارن پالیسی سے، تو فارن پالیسی اٹ سیلف کچھ نہیں بچتا، کیونکہ یہ ہے ہی بیسیکلی جو ہے اپنی پاورز کو بڑھانے کا نام. فارن پالیسی نام ہی اسٹرگل آف پاور کا ہے، تو یہ ایک بیسک ایلیمنٹ ہے فارن پالیسی کا.
اس کے بعد وہ بتا رہے ہیں کہ جو ریئلسٹ اپروچ ہے وہ ڈٹرمن کرتی ہے فورن پالیسی کو انارکک انٹرنیشنل انوائرمنٹ کے اندر ریدر دین ڈومیسٹک انوائرمنٹ. انارکک سسٹم ہوتا ہے جہاں پہ کوئی لا کوئی رول نہ ہو. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو فورن پالیسی ہے یہ ہمیں انارکک انٹرنیشنل سسٹم کے اندر زیادہ دکھائی دیتی ہے ایز کمپیئر ٹو ڈومیسٹک انوائرمنٹ، یعنی جو اسٹیٹ کا انوائرمنٹ ہوتا ہے. اس کے اکارڈنگ جو بیلنس آف پاور ہے انٹرنیشنل سسٹم کے اندر اور جو سچویشن آف اسٹیٹ ہے ان دا سسٹم، یہ دونوں جو ہیں وہ مل کر ایک فنڈامنٹل ڈٹرمنٹس بناتے ہیں فورن پالیسی کا. نمبر سیکنڈ پہ وہ بتا رہے ہیں کہ ریئلزم کے اندر جو ہائی پالیٹکس ہے وہ ڈومینیٹ کرتی ہے فورن پالیسی کے ایجنڈا کو. یعنی کہ جو ہائی پالیٹکس ہے وہ فورن پالیسی کے جو ایجنڈاز ہوتے ہیں ان کو ڈومینیٹ کرنے میں کافی حد تک کامیاب رہتی ہے. تو اس طرح سے جو ریئلسٹک بلیف ہے، یعنی جو خود مختاری کا بلیف ہے پولیٹیکل سفیر کے اندر، وہ اس چیز کو شو کرتا ہے کہ جو انٹریکشن ہے فورن پالیسی اور ادر سفیر جیسے اکانومک لا اینڈ ایتھنکس، ان کے درمیان جو ریلیشن ہے اس کو ہم سمجھنے کے لیے ریئلسٹک بلیف کے اوپر جو ہے اس کو اسٹڈی کرتے ہیں. تو آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا وہ تھا ٹریڈیشنل اپروچ، جس کو ہم نے ڈیٹیل سے دیکھا کہ یہ آفٹر ورلڈ وار 2 جو ہے وہ آئی تھی، اور اس کو پھر ہم نے 2 میجر اسکول آف تھاٹ کے اندر جو ہے وہ اسے ڈیوائڈ کیا گیا تھا. نمبر 1 تھا آئیڈیلزم، نمبر 2 تھا ریئلزم. آئیڈیلزم جو تھا وہ اصل میں وہ ایسے پولیٹیکل سائنٹسٹ تھے یا ایسے پولیٹیکل تھنکرز تھے یا آئیڈیلسٹ تھے جو یہ بلیو رکھتے تھے کہ جو ہیومن نیچر ہے وہ سیلفش نہیں ہے اٹ سیلف، اس کے اندر کانفلکٹ نہیں پایا جاتا. کچھ ایسی سچویشن پولیٹیکل اور سوشل میکانزم ایسے ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے درمیان جو ہے وہ جھگڑا قائم ہو جاتا ہے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو پریونٹ کرنے کے لیے، اس کے بچاؤ کے لیے بھی ہمیں کچھ ایسے ادارے بنانے چاہیے جو ان کانفلکٹ کو جو ہے وہ ریزالو کر سکیں. اس کے بعد ہم نے ریئلزم کو دیکھا. ریئلزم میں ہم نے دیکھا کہ جو ریئلسٹ ہوتے ہیں ان کا بلیو ہوتا ہے ریئلسٹک چیزوں کے اوپر، یعنی ان چیزوں کے اوپر جو ریئل میں ہی ایگزسٹ کرتی ہیں. یعنی ان کا جو مین بلیف ہے یا جو مین ان کا پرپز ہے وہ ہے اینڈلیس پاور کو گین کرنا، یعنی اپنی پاور کو زیادہ سے زیادہ میکسیمائز کرنا، اپنے انفلوئنس کو زیادہ سے زیادہ بڑھانا. اور اسی ایک طرح کی اس میں بھاگ دوڑ میں جو ہے وہ ہر اسٹیٹ کوشش کرتی ہے کہ وہ ایک دوسرے سے آگے بڑھے اور زیادہ پاورفل ہو سکے اور اپنے انفلوئنس کو انٹرنیشنل پولیٹیکل سسٹم کے اندر بڑھا سکے. ایک بہت ہی امپورٹنٹ ہم نے پوائنٹ یہاں پہ دیکھا کہ اگر ہم اسٹرگل آف پاور جو ہے بٹوین اسٹیٹ کے درمیان اس کو اگر ہم نکال دیں تو فورن پالیسی اٹ سیلف کچھ بھی نہیں ہے. یعنی بیسیکلی فورن پالیسی جو ہے وہ اسٹرگل آف پاور کا نام ہی ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ جو اسٹیٹس کے درمیان ریلیشن ہیں ان کو جو ہے وہ کس طرح سے ہم دیکھ سکتے ہیں اور فورن پالیسی کو ریئلسٹک اپروچ کے تھرو کیسے سمجھ سکتے ہیں. اسی طرح سے کہ جو ہے اسٹیٹ یا جو کنٹری جو ہے وہ زیادہ پاورفل ہوگا اس کا انفلوئنس انٹرنیشنل پولیٹیکل سسٹم کے اوپر زیادہ ہوگا ایز کمپیئر ٹو ان اسٹیٹ کے جن کی پاور جو ہے وہ کم ہوگی. تو اس لیے اسٹیٹس جو ہے وہ ہمیشہ کوشش کرتی ہیں اپنی پاور کو زیادہ سے زیادہ کرنے کا، میکسیمائز کرنے کا، اپنے انفلوئنس کو بڑھانے کا، اپنے نیشنل انٹرسٹ کو پرسیو کرنے کا اور اپنی اینڈلیس پاورز کو زیادہ سے زیادہ انہینس کرنے کا. تو آج کا ہمارا لیکچر اتنا ہی. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم بیہیورل اپروچ آف فارن پالیسی کو جو ہے وہ کور کریں گے، اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے. اگر آپ کو لیکچر پسند آیا، آپ کو سمجھ آیا تو لیکچر کو جو ہے وہ ویڈیو کو لائک کر دیجئے، لیکچر کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. گھنٹی کے نشان کو جو ہے وہ پریس کر دیجئے تاکہ آپ میرے آنے والے لیکچرز کی ساری ڈیٹیلز اور ساری جو ہے ان کا پتہ چلتا رہے تاکہ آپ میرے ساتھ آگے بھی جڑے رہیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوگی. تب کے لیے اللہ حافظ.